अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी डियर मेंबर्स, आप सब कैसे हैं? उम्मीद और दुआ है आप सब खैरियत आफियत से होंगे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हिफ्ज़ व ईमान में होंगे। अल्लाह ताला आप सबकी बेहतरीन हिफाजत फरमाए, कुरान से अल्लाह ताला जोड़े रखे। वो कुरान जिसके बारे में अल्लाह ताला कहते हैं कि इसमें कोई शक नहीं है, और वो किताब है कि जिसके बारे में अल्लाह ताला आज उस जो कल वाला चैलेंज था उसका आंसर कर रहे हैं। तो इसको आज पढ़ते हैं। इतनी खूबसूरत किताब के जो जिस तरह से खालिक अपने तब सब मखलूक पर अल्लाह ताला का हक है और जो कुदरत है, उसी तरह से जिस तरह अल्लाह ताला और बंदों का कोई मुकाबला नहीं कि वो खालिक और हम मखलूक, इसी तरह से ये उस खालिक का कलाम हम सीख रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला हमें इससे जोड़े रखे। अच्छा जी, आज हम पढ़ते हैं आयत नंबर 24, सूरत अल बकरा, आयत नंबर 24। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़इल्लम तफ़अलू, फ़इल्लम, फ़इन है और आगे लम, इन लम। लेकिन जब नून साकिन के बाद लाम आ जाए, ऊपर भी हमने सीखा था, जब इन लम हो, जब कहीं भी आप देखेंगे नून साकिन के बाद लाम आ जाए या नून तनवीन के बाद लाम आ जाए, तो वो नून 100% मर्ज हो जाता है लाम के अंदर और अपनी साउंड खत्म हो जाता है। फ़इन से बन जाएगा फ़इल्लम, इल, अलिफ जो है वो डायरेक्ट लाम से मिल जाएगा, इल्लम। फ़इल्लम तफ़अ, तफ फा को सुकून से और आइन का मखरज क्लियर करेंगे, तफ़अलू, फ़इल्लम तफ़अलू, तफ़अलू, और लाम यहाँ पर वाव मद्दा है, लाम यहाँ पर वाव मद्दा है। लम तफ़अलू, फ़इल्लम तफ़अलू, फ़इल्लम तफ़अलू वलन तफ़अलू। फ़इल्लम, लम का क्या मतलब है? लम नहीं के मानों में, एक ला भी नहीं के मानों में होता है, ला, यहाँ ला भी आ सकता था, और फिर माँ भी आता है, माँ भी बाज़ औक़ात नहीं के मानों में आता है। एक माँ मसूला होता है, जैसे माँ का मीनिंग आप कभी देखेंगे कि वो जो, ऐसा भी लिखा हुआ आएगा। कभी माँ इस्तफहामिया भी होता है, क्वेश्चन के लिए होता है, कि जैसे हम कहते हैं वट, या इस तरह से वट के मीनिंग में भी कभी माँ आता है। लेकिन ये माँ कभी नहीं के मानों में भी आता है, लेकिन उस ला नहीं, उससे और जरा बात स्ट्रॉन्ग करनी हो तो माँ आ गया, और उससे ज्यादा स्ट्रॉन्ग करनी हो तो लम। यानी कभी ऐसा, अगर तुम ऐसा ना कर सको, ऐसा यानी तुम कर ही नहीं सकोगे, अगर तुम ये ना कर सको। वलन का मतलब फिर वो भी नहीं के मानों में, लेकिन उसमें और ज्यादा शिद्दत आ जाती कि हरगिज़ नहीं, जिस भी लफ्ज के साथ फोर्थ पारे के स्टार्ट में भी आ रहा है ना, तो यानी ये तक कि हरगिज़ नहीं ऐसे कर सकोगे, उसमें है कि तुम हरगिज़ नेकी को पहुंच नहीं सकते। तो आप कुरान में ये असलूब देखेंगे कि जब लन आए तो आप सब ये कहें कि अल्लाह ताला कह रहा है ऐसा बिल्कुल हो ही नहीं सकता, ऐसा कर ही नहीं सकोगे, इस तरह से आ रहा है। तो इसको फिर हम देखते हैं। फ़इल्लम तफ़अलू वलन तफ़अलू, लन इख्फा है, जहां पर पिंक लेटर आपको नजर आए तो वो इख्फा है। अभी आप ऐसा ही पढ़ें जैसे मैं कर रही हूँ, ऐसा ही करें, फिर इंशाल्लाह साथ साथ हम ये सारी चीजें सीखते जाएंगे। वलन तफ़अलू, अल्लाह ताला कह रहे हैं और अगर तुम ना कर सको,
वलन तफअलू, और तुम हरगिज नहीं कर सकोगे। अगर ये तुम काम, ये जैसे हम किसी को कहें कि ये काम करो, तो आपको यकीन है कि अगला बंदा नहीं कर सकता, और कहा कि तुम, मुझे पता है कि तुम हरगिज नहीं ये काम कर सकोगे, तो ये अल्लाह रब्बुल इज्जत उनको चैलेंज दे रहा है कफार को। वलन तफअलू फत्तकुन नारल्लती, फत्ता, जब जिस भी लेटर पर तशदीद आए उस लेटर को हमने होल्ड करना होता है, लेकिन जब नून और मीम पर तशदीद आए तो वो होल्ड टू हरकत का होगा। फत्ता, फत्तकुन, ये फत्तकू, यहाँ वाव मदिया हो सकता था, लेकिन वाव पे देखें साकिन का साइन नहीं है। लन तफअलू, उस लाम को आप देख रहे हैं पेश के साथ वाव है और उस वाव पर साकिन का साइन है, लेकिन यहाँ फत्तकू कॉफ के साथ वाव तो है लेकिन वाव पर साकिन का साइन नहीं है, तो यहाँ पर कॉफ फिर वाव मदिया नहीं है। फत्तकुन, कॉफ डायरेक्ट जाके नून से मिल जाएगा और नून टू हरकत तक होल्ड होगा। कैसे देखें, फत्तकुन नारल्लती, रल्ला, लाम को थोड़ा सा होल्ड करेंगे और फिर उसकी हरकत देखेंगे कि कौन सी है। रल्लती, फत्तकुन नारल्लती, फत्तकुन नारल्लती वक़ूदु, वक़ू, और यहाँ पर अब जो कौफ देख रहे हैं हैवी भी है और यहाँ पर कौफ वाव मदिया है। देखें वाव साकिन का साइन है। फत्तकू में जो कौफ था उस पर वाव तो था लेकिन वाव को साकिन का साइन नहीं था। जब भी किसी भी लेटर को पेश के साथ वाव पर साकिन का साइन होगा तो वो वाव मदिया होगा। वक़ूदु, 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 वक़ूदुहा, वक़ूदुहा, लेकिन हाँ हम देख रहे हैं कि आगे जाके नून पर तशदीद है, तो ये जो हा है आगे डायरेक्ट जाके नून से मिल जाएगा। हन्नासु, हन, नून को तशदीद है तो हरकत का होल्ड करेंगे। हन्नासु, और सीन की हरकत पेश है और सीन में सीधी क्लियर होगी। नासु, नासु, वक़ूदुहन नासु, वक़ूदुहन नासु वल हिजारह, वल हिजारतु, और हमने रुकना है तो तू को साकिन कर देंगे और जब ये ता साकिन होता है तो ये हा साकिन बन जाता है। जब गोल ता पर हम रुकते हैं जब हम गोल ता पर रुकते हैं तो वो हा साकिन बन जाता है, उसके नुक्ते भी खत्म हो जाते हैं और उसकी हरकत भी खत्म हो जाती है, एक हरकत हो या दो हो। वल हिजारह, वल हिजारह, फत्तकुन नारल्लती वक़ूदुहन नासु वल हिजारह। ई, अब देखें पहले हमजा है, हमजा पेश ऊ, आइन जेर ई, तो यहाँ पर दोनों लेटर क्लियर होंगे। ऊ ई, ऊ ई, ऊ हमजा है फिर आइन जेर ई, ऐसा ना पढ़े कि दोनों लेटर मिक्स हो जाए जैसे अक्सर लोग पढ़ते हैं आउज़ु बिल्लाह, आउ, आउ, आउ भी ऐसे दोनों मिक्स नहीं करने। आ ऊ ऐसे आ ऊ इद्दत, ऊ ई, पहले हमजा पेश ऊ फिर आइन जेर ई, ऊ इद्दत, ऊ इद्दत, और ता जब साकिन होगा तो देखें कैसी साउंड आ रही है। उइद्दत, उइद्दत, उइद्दत,
للكافرين أعدت للكافرين أعدت للكافرين. اس آیت کو ایک دو دفعہ پڑھ کے پھر اس کی ٹرانسلیشن دیکھتے ہیں. فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ. تو اب اس میں جو دیکھ رہے ہیں آپ، جو گرین لیٹر ہے وہ ہے بھی ہے، ٹھیک ہے. تو جو ریڈ کلر کے ہیں وہاں ہم نے غنہ کرنا ہے، اور جو پنک لیٹر ہے وہاں پر ہے اخفاء، ٹھیک ہے. تو پھر سے ہم دیکھتے ہیں فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ. اور لاسٹ کا جو نون ہے یا کوئی بھی لیٹر، جیسے اکثر لوگوں کی بہت زیادہ یہ مسٹیک ہے کہ تاؤس تسمیہ پڑھتے ہوئے لاسٹ کا جو میم ہے اس کی ساؤنڈ نہیں آتی. آپ نوٹ کریں گے کیسے ہوگا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، تو لاسٹ کا میم کہاں گیا، اس یا میم یا جو بھی لیٹر ہے اس کو ہم نے اس کا ٹائم دینا ہے، چاہے لیٹر وہ سینٹر میں ہے، لاسٹ پہ ہے، سٹارٹ میں، ہر ایک لیٹر کو اپنا اس کا ٹائم ملنا چاہیے. أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ. اچھا جی، اب ہم اتنا ہی رکھتے ہیں پھر ہماری لیسن لمبا نہ ہو جائے. تو اس کو ہم دیکھتے ہیں. اللہ تعالیٰ پچھلی آیت کا آنسر ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے کفار مکہ کو یہ چیلنج دیا تھا کہ اس کتاب کے بارے میں جو ہم نے اپنے بندے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل کی تھی، کی ہے، اس وقت اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں جو میں نے اپنے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کی ہے، اس کتاب کو اللہ کی طرف ہونے پر اگر تمہیں کوئی شک ہے، کہ آپ کو یہ شک ہے کہ یہ کتاب نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پاس سے بنا لائے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو چیلنج کیا کہ ٹھیک ہے پھر تم بھی ایسی ایک صورت بنا لو، پورا قرآن نہیں، ایسی کوئی ایک صورت بنا لو. اور وَادْعُوا شُهَدَاءَكُمْ، تم اپنے سارے شریکوں کو بلا لو، جتنے بھی تمہارے ہیں، جو بھی ہیلپر مددگار ہے، سب کو بلا لو، اللہ کے سوا سب کو بلا کے مل کے اکٹھے ہو کے ایسی ایک صورت بناؤ، اور وہ تم اگر سچے ہو تو ایسا کر کے دکھاؤ. تو انہوں نے بہت کوشش کی تھی، سب پورا عرب اکٹھا ہو کے سب نے مل کے کوشش کی تھی، لیکن نہیں بنا سکے تھے. ایک بسم اللہ کے مقابلے میں بھی ایک آیت نہیں بنا سکے تھے. تو اللہ تعالیٰ خود ہی اس آیت کا آنسر کر رہے ہیں. فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا، پھر اگر تم نہ کر سکو، وَلَن تَفْعَلُوا، تو ہرگز نہیں یہ کام کر سکو گے، یعنی یہ آیت کے مقابلے میں، اس کے سورت کے مقابلے میں، اس قرآن کے مقابلے میں کوئی ایک بھی آیت نہیں بنا سکو گے. تو پھر کیا کرو، فَاتَّقُوا، تو ڈر جاؤ، النار، آگ سے، الذی، وہ جو، وقودها، جو تیار کی گئی ہے، وقودها، اور ایندھن اس کا، ناس، لوگ اور پتھر. تو پھر یہ کام جو تم کر رہے ہو کہ یہ اللہ کی طرف سے نہیں ہے، یا بحثیں تکراریں جو تم لوگ کر رہے ہو، ایسا ہرگز نہ کرو. اللہ سے ڈر جاؤ اور اس آگ سے بچو جس کا ایندھن، انسان اس کا ایندھن بنیں گے. ایسا نہیں کہ انسان کو ڈالنے کی وجہ سے آگ بجھ جائے گی، بلکہ اس کا ایندھن پتھر ہے، پتھر پھینکے جائیں گے اس آگ میں تو وہ آگ اور بڑھے گی. انسان پھینکے جائیں گے تو وہ خود ایندھن بنیں گے. استغفر اللہ، اللہ تعالیٰ ہم سب کو بچائے. وہ عدت للکافرین، وہ ان کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے جو ایسی بحثیں مباحثے کرتے ہیں کہ یہ تو اللہ کی طرف سے نہیں ہے، یا اس ٹائپ کی کوئی بھی بات کہ جو قرآن کا ایک اللہ کا حکم آ گیا نبی کے ذریعے سے اور اس کو
مجھے سوٹ نہیں کرتا اور میں بحثیں کروں، تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں تو پھر ایسے کافروں کے لیے اللہ تعالیٰ نے آگ تیار کر رہی ہے۔ یہ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے شروع میں جب سورۃ البقرہ سٹارٹ ہوئی ہے تو اس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ وہ کتاب ہے جس میں کسی قسم کا شک ہے ہی نہیں، تو یہ شک سے پاک کتاب ہے، اس میں کوئی ہر ایک بات 100% سچ پر مبنی ہے، حق ہے حق ہے حق ہے، یہ کتاب ہر ایک بات سچ ہے اس میں۔ اگر وہ سچ باتیں میری سمجھ میں نہیں آ رہی تو اس میں میری سمجھ کا فرق ہے، نہ کہ یہ اللہ کی طرف ہونے میں کوئی شک ہے اور نہ حق ہونے میں کوئی شک ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت دے اور اللہ تعالیٰ ہماری سمجھ بڑھا دے، میرا اللہ تعالیٰ ہمارا سینہ کھول دے۔ یہ دعا بھی ہے نا، ربی اشرح لی صدری ویسر لی امری، کہ اللہ میرا سینہ کھول دے کہ مجھے یہ اللہ کی باتیں، قرآن کی باتیں، اللہ کے حکم مجھے سمجھ آ جائیں، سمجھ آئیں یا نہ آئیں، جو اللہ کا حکم آ گیا فرما برداری سر ہم تسلیم کر لیں تو وہی ہمارے حق میں اچھا ہے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔